खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं कि गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोई ने बड़ा ऐलान कर दिया है। कहते हैं कि डंपर एसोसिएशन के जिम्मेदार गवर्नर हाउस आएं और हादसा मुतासरीन की जितनी मदद कर सकते हों करें। सियासी जमातें बस सियासत कर रही हैं। कराची से उरूज रिजवी की रिपोर्ट देखिए। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी कहते हैं पैसा, घर और प्लाट जान का मुआवजा तो नहीं, मगर हादसा मुतासरीन के लिए जो भी दर्द रखता है वो गवर्नर हाउस आकर ऐलान करे। मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध का कहना था कि वो डंपर एसोसिएशन के जिम्मेदारान को गवर्नर हाउस आने की दावत देते हैं ताकि वो हादसा मुतासरीन की दाद रसी कर सके। जो डंपर के मालकान हैं, अल्लाह ताला ने उन्हें साहिब सरवत बनाया है। आप लोग आए मेरे पास गवर्नर हाउस और एक पूरा प्रपोजल लेकर आए कि हम हर ख़ानदान को इतने इतने पैसे देना चाहते हैं ताकि जो गलती हो गई है उससे आकर इनसे माफ़ी मांगे, इनके जख्मों पे मरहम रखे। गवर्नर सिंध का ये भी कहना था कि कराची में 30 बरसों में बहुत सियासत हो गई, अब इस शहर में तालीम, सेहत और हुनर की बात होगी। इनका कहना था कि वो हादसा मुतासिरीन के भाई बन गए हैं। ये नहीं हो कि इनके ऊपर आप अपनी सियासत चमकाना शुरू कर दें, सियासी बयान देना शुरू कर दें। ये नहीं, ये पिछले 30 साल बहुत कर लिया भाई, बहुत इस शहर के नौजवान कई माओं के लाल उजड़ के चले गए, आपकी सियासतों की भेंट चढ़ गए। गवर्नर सिंध का ये भी कहना था कि जिन मुतासिरीन की FIR नहीं दर्ज की गई, इस हवाले से इंदराज की हिदायत दे दी गई है। कैमरामैन कैसर हबीब के साथ उरूज रिजवी, 5 न्यूज़, कराची। और कराची की शाहराहें खून से रंग जाएं या लोग हादसात में दुनिया छोड़ जाएं, इससे इदारों को कोई फर्क नहीं पड़ता। शहर की 90% शाहराहों पर लगे ट्रैफिक सिग्नल्स किस हालत में हैं, बता रहे हैं गुलफाम शेख अपनी इस रिपोर्ट में। हारन मारती गाड़ियां और बेहिंगम ट्रैफिक है शहर कराची का, जहां ट्रैफिक कंट्रोल का मफलूज निज़ाम कई जिंदगियां निगल जाता है। कराची में ट्रैफिक सिग्नल्स की लाल, पीली और हरी बत्तियों को लोग अब भूल चुके हैं, जिसकी वजह ट्रैफिक सिग्नल्स की खराबी और शहरियों की अदम तवज्जो ही है। सर कराची में मैंने तो नहीं देखा 90% ट्रैफिक सिग्नल चल रहे हों, ऑटोमेटिक आवाम अपने ऊपर चल रही है। तो हादसा की सबसे बड़ी वजह तो यही है कि सिग्नल को सही करवाया जाए। पूरी कराची में जहाँ मर्जी आप घूम लें, भले सदर वाली रोड पे चले जाएं, अम्प्रेस वाली मार्केट पे रोड पे चले जाएं, कहीं भी चले जाएं, आपको सिग्नल नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि ना सिग्नल होते हैं ना ट्रैफिक वाले होते हैं। मेट्रोपॉलिटन सिटी की शाहराहों का हाल इस वक्त बेहाल है। अभी कोई बाइक वाला है या कोई रिक्शा वाला, उसको रोक लेंगे, पैसे लेने की करेंगे, उससे तंग करेंगे उसको, ट्रैफिक पे ध्यान देते नहीं है, तो ये आवाम के लिए नुकसान है ना। भाई यहाँ पे ट्रैफिक पुलिस है ही नहीं जो सिग्नल को रोक सके, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट की हुकूमत है, ये सारे के सारे ड्यूटियों पे आते, हाजिरी लगाते, अपने घरों पे चले जाते। अभी देख लें आपके सामने ये पूरा निज़ाम ही है। रवाबर्स ट्रैफिक हादसात में सैकड़ों कीमती जानें हादसात की नज़र हो चुकी हैं। मुतासिरा खानदानों के लिए प्यारों का बिछड़ जाना नाकाबिले तलाफी नुकसान है। कहीं सिग्नल बंद तो कहीं सिग्नल ही नहीं, निज़ाम चलाने वाले जिद्दत से ज़्यादा जुगाड़ पर ध्यान दे रहे हैं। गुलफाम शेख, 5 न्यूज़, कराची। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी से मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की गवर्नर हाउस में मुलाकात हुई। मुलाकात में मेयर कराची ने गवर्नर सिंध को अपनी कारकर्दगी से मुताल्लिक आगाह किया। दौरान मुलाकात चीफ जस्टिस को लिखे गए खत पर बातचीत और मिलकर शहर की बेहतरी के आज़म का इजहार किया गया है। इस मौके पर गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी का कहना था कि कराची मौशी हब है, इसकी तरक्की के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। कराची की तरक्की दरअसल पाकिस्तान की तरक्की है। मेयर कराची का कहना था कि कराची की तरक्की के लिए मिलकर दिन रात काम कर रहे हैं।
تو دوسری جانب میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی زیر صدارت کراچی کی 8 شاہراہوں کی خوبصورتی کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد ہوا۔ اجلاس میں تمام متعلقہ اداروں کے افسران نے شرکت کی ہے۔ اس موقع پر میئر کراچی کا کہنا تھا کہ شاہراہوں کی خوبصورتی کے لیے تجاوزات کے خاتمے، لٹکی ہوئی تاروں کو ہٹانا اور عمارتوں کے اگلے حصے کی تزئین و آرائش کی جائے گی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا مزید کہنا تھا کہ کراچی نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے، ہم نے عوام کی توقعات پر پورا اترنا ہے، کسی بھی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ سب اداروں نے مل کر کراچی کی ترقی میں کردار ادا کرنا ہے، کوشش کریں کہ عوامی ریلیف کے کاموں میں کوتاہی نہ برتی جائے۔ اجلاس میں ایڈیشنل آئی جی کراچی، تمام ٹی ایم سیز کے میونسپل کمشنرز، اضلاع کے ڈیپٹی کمشنرز نے شرکت کی۔ اور میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ شہر میں ٹریفک کے مسائل نہیں ہونے چاہیے، ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کی خدمت ہو لیکن سڑکوں پر خدمت نہ ہو۔ میمن گوٹ میں سڑک کے افتتاح کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے میئر نے کہا کہ اسلحے کی نمائش نہیں ہونی چاہیے، وال چاکنگ کے خلاف ہوں، وال چاکنگ کرنے والوں کو 1 ماہ کی وارننگ دیتا ہوں، وال چاکنگ کرنے والوں کے ساتھ ساتھ جو بابا ہوں گے ان کے خلاف بھی کارروائی کروں گا۔ کچھ لزبیلا سے رجسٹر ہوا سندھ حکومت جو ہے وہ پالیسیز کے اوپر کام کر رہی ہے اور تواتر کے ساتھ وہ ٹرکس، وہ وہیکل جو کہ انفٹ ہیں روڈ پر چلنے کے لیے، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ ہم ڈرائیورز کی لائسنس سے پہلے ٹیسٹنگ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ان رجسٹرڈ ٹرالرز ہیں، کچھ لزبیلا سے رجسٹر ہوئے ہیں، کچھ خیبر پختونخوا سے رجسٹر ہوئے ہیں، اس کے اوپر بھی کوئی قانونی ترامیم ہم لے کر آ رہے ہیں۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ کمشنر کراچی سید حسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد ہوا، جس میں پولیو مہم کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اس موقع پر کمشنر کراچی سید حسن نقوی کا کہنا تھا کہ 21 اپریل سے کراچی میں پولیو کے خاتمے کے لیے شروع ہونے والی پولیو مہم بھرپور کامیاب ہوگی۔ یہ ہمارا قومی اور دینی فریضہ ہے کہ ہم اپنی عوام کو ہر قسم اور خصوصاً صحت کی سہولیات فراہم کریں۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کی انتظامیہ محکمہ صحت کے ساتھ ہر ممکن تعاون کرے گی اور جو مدد محکمہ صحت کو درکار ہے وہ مہیا کی جائے گی۔ انہوں نے اطلاعات کے مطابق کہا ہے کہ اتحاد ٹاؤن، گودرا کالونی، حاجی مرید گوٹ، اسلام ٹاؤن اور بھٹا ویلیج میں صورتحال بہتر نہیں ہے، اس پر خاص توجہ کی ضرورت ہے۔ کمشنر کراچی نے اجلاس کی تمام شرکا سے فردن لائن لی اور اسی موقع پر سیکرٹری صحت ریحان بلوچ نے تفصیل کے ساتھ مہم کے سلسلے میں کمشنر کراچی کو مکمل آگاہی فراہم کی۔ آپ کو بتائیں کہ اپوزیشن لیڈر سندھ علی خورشیدی نے شہر کراچی میں پانی کی قلت پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ 17 سالہ حکومت میں پیپلز پارٹی نے کراچی میں پانی کی 1 بوند کا اضافہ نہیں کیا۔ کوئی جیالوں کو بتائے کہ پریس کانفرنسوں سے عوام کے گھروں میں پانی نہیں آتا۔ پانی کی قلت نے کراچی میں ٹینکر مافیا کو بے لگام کر دیا۔ سندھ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے پانی بھی نہیں اور اب جان کا تحفظ بھی نہیں۔ پانی کے لیے ترستی عوام ٹینکر کے پہیوں تلے کچلے جا رہے ہیں۔ پانی کا بحران مصنوعی نہیں، سندھ حکومت کی بد انتظامی کا نتیجہ ہے۔ سندھ حکومت نے کراچی کو کربلا بنا دیا ہے۔ پانی جیسی بنیادی سہولت فراہم نہ کرنا حکومتی ناکامی ہے۔ سندھ حکومت نے کراچی کو بے آرو مددگار چھوڑ دیا ہے۔ اور وزیر توانائی سندھ اور منصوبہ بندی سید ناصر حسین شاہ اور معاون خصوصی برائے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ قاسم نوید قمر کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد ہوا ہے۔ اس موقع پر وزیر توانائی سندھ سید ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت تھر کے کوئلے سے کھاد تیار کرے گی، جو کہ نہ صرف صوبہ سندھ کے بلکہ ملک بھر کے کاشتکاروں کی ضرورت کے مطابق کھاد تیار کرے گی۔ منصوبے کی تکمیل کے بعد کاشتکاروں کو سستی اور معیاری کھاد دستیاب ہوگی اور انہیں کھاد کی کمی کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ سید ناصر حسین شاہ اور وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی قاسم نوید قمر نے اپنے اداروں اور حکومت سندھ کی جانب سے مکمل تعاون کا یقین دلاتے ہوئے کہا ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو کے ویژن اور وزیر اعلیٰ سندھ کی خصوصی ہدایات پر عوامی بھلائی کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کرنے والوں کو سندھ حکومت کی جانب سے ہر ممکن سہولیات اور مراعات فراہم کی جا رہی ہیں، جس کے نتیجے میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کار حکومت سندھ کے مختلف منصوبوں میں سرمایہ کاری اور خصوصی دلچسپی کا اظہار بھی کر رہے ہیں، جو صوبائی حکومت کی سرمایہ کار اور صنعت کار دوست پالیسی کا مظہر ہے۔
متحدہ قومی موومنٹ کے رکن سندھ اسمبلی عامر صدیقی نے ضلع شرقی کے خستہ حال اسکولوں کی مرمت کے لیے فوری فنڈز جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اسی پر تفصیلات جان لیتے ہیں شکیل نائٹ سے۔ جی شکیل، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، متحدہ قومی موومنٹ سے تعلق رکھنے والے رکن سندھ اسمبلی محمد عامر صدیقی نے سیکریٹری اسکول ایجوکیشن کو ایک تفصیلی خط لکھا ہے، جس میں ان سے کہا ہے کہ ضلع شرقی میں جو اسکول ہیں ان کی خستہ حالی ہے، ان میں سے کئی اسکولوں کو خطرناک ترین قرار دیا جا چکا ہے اور ان کی اسکولوں کی مرمت کے لیے جو کاغذی کارروائی ہے وہ 100% مکمل ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ محکمہ خزانہ غیر ضروری طور پر اعتراضات کرتا ہے، جس وجہ سے ان کی مرمت شروع نہیں ہو سکی۔ انہوں نے سیکریٹری اسکول ایجوکیشن کو مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ جب انہیں درخواست دی گئی تو انہوں نے چیف انجینئر ایجوکیشن ورکس کو بھیجا۔ چیف انجینئر ایجوکیشن ورکس نے جا کر محکمہ خزانہ سے خط و کتابت کی، اس کو ارسال کیا سارا معاملہ، انہوں نے اعتراض کیا، جس کی وجہ سے تاحال ان اسکولوں کی مرمت شروع نہیں ہو سکی۔ انہوں نے کہا کہ اسکول اس قدر جو ہے ابھی خستہ حال ہے کہ کسی وقت کوئی سانحہ ہو سکتا ہے یا وہ مسمار ہو سکتے ہیں، لیکن اسکول کے میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو دباؤ ڈالا جاتا ہے، ان پر فورس کیا جاتا ہے کہ آپ اسی اسکولوں میں انہی اسکولوں میں تعلیم حاصل کریں۔ تو اس سے جب ایک ماحولی خوف کا ہوگا تو بچے کیا تعلیم حاصل کریں گے؟ بچے تو ہمارا مستقبل ہے، اور ان مستقبل کے بچوں کو تو ایسے خوشگوار ماحول میں تعلیم دی جائے تاکہ وہ صحت مند، ان کی جو تعلیم ہے صحت مند معاشرہ قائم ہو سکتے، ان کو وہ آگے چل کے ان کی نشو و نما بھی بہتر ہو، تعلیم بھی بہتر ہو۔ لیکن اگر اس طرح کیا گیا تو کوئی سانحہ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر کہا کہ 1 سال گزر ہو چکا ہے، صرف اعتراضات پر جو ہے وقت گزارا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے شکیل، تفصیلات کے لیے شکریہ۔ نجی اسکول کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں کامیاب بچوں کو مبارکباد پیش کی گئی ہے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈائریکٹر رجسٹریشن پرائیویٹ اسکولز رافعہ ملہ کا کہنا ہے کہ بچیوں کا جہیز نہ بنائیں، انہیں تعلیم دلوائیں، وہ خود جہیز بنا لیں گی۔ بچوں کو موبائل سے دور رکھیں، ان کے ہاتھوں میں کتابیں دیں۔ معاشرے کی بہتری اسی صورت سنور سکتی ہے جب تعلیم اور شعور بیدار ہوگا۔ تقریب میں افضال احمد ڈائریکٹر جنرل پرائیویٹ اسکولز اور ڈائریکٹر مانیٹرنگ پرائیویٹ اسکولز اخلاق احمد نے بحیثیت مہمان خاص شرکت کی ہے۔ مہمان خصوصی رافعہ ملہ، ڈی جی افضال احمد اور اخلاق احمد نے پوزیشن ہولڈرز طلبہ و طالبات میں ٹرافیاں بھی تقسیم کی۔ اسپیشلی ایکٹیویٹی بیس اسکول ہے، جو وائز اسکول ہے، جو اسکل بیس ایکٹیویٹی پروجیکٹ بیس اور انٹرپرینرشپ پہ کام کرتا ہے۔ اور انٹرپرینرشپ کے جو ہم موجد کہہ سکتے ہیں، ہم نے 8-9 سال پہلے اس سلسلے کو شروع کیا تھا، جو آج ہم بھر کے انشاءاللہ ہمارے اسٹریم اسکول کے پورے پاکستان میں 150 سے زیادہ برانچز ہو گئی ہیں۔ ہمارے اسکول کی فیس بالکل ہی افورڈیبل ہے اور بالکل نارمل، لوگ 2000 سے لے کے 4000 تک ہمارا فیس اسٹرکچر ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی ہم لوگ جو گورنمنٹ کی پالیسی ہیں تک 20% جو فری شپ ہے اس پہ ہم دے رہے ہیں، پلس ہمارے ساتھ جو سبلنگ ہیں ان میں بھی ہم لوگوں کو بہت وظائف دے رہے ہیں اور فیس میں بہت کنسیشن دے رہے ہیں۔ اسپیشلی یتیم بچوں کو، غریب نادار بچوں کو ہم بالکل فری آف کاسٹ ہم ایجوکیشن دے رہے ہیں۔ تو یہ ڈفرینٹ جو کریکولر ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں بچوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتی ہیں، جس سے بچوں میں کانفیڈنس آتا ہے اور وہ انڈیپینڈنٹ فیل کرتے ہیں۔ اور یہ کہ آج بچے بھی ہیپی ہیں کہ آج ان کو کوئی نہ کوئی وہ چیز لے کے جا رہے ہیں، ٹرافی لے کے جا رہے ہیں، میڈلز لے کے جا رہے ہیں۔ ڈفرینٹ جگہوں پہ ہیں، یہ بیسکلی پنجاب بیسڈ ہے اسکول، اور یہاں پہ گلشن حدید میں بھی ہے، گلستان جوہر میں بھی ہے، اور اس کی مختلف کراچی میں ہر شہر میں برانچز ہیں، ہر جگہ پہ ہیں مختلف برانچز ہیں۔ چیئرمین بلدیہ ٹاؤن عبدالکریم آسکانی کی زیر صدارت تمام محکمہ جات کے افسران کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں بلدیہ ٹاؤن میں بڑھتے ہوئے پینے کے پانی اور سیوریج کے مسائل پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا ہے۔ اجلاس کے دوران چیئرمین عبدالکریم آسکانی نے ٹاؤن میں پینے کے پانی کے عدم فراہمی، کم پریشر اور کھلے مین ہولز کے مسائل پر سخت تشویش کا اظہار کیا اور واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے افسران کو فوری اور مؤثر اقدامات کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے افسران نے چیئرمین کو یقین دہانی کروائی کہ جہاں کہیں کو رنگ سلپ یا دیگر سیوریج سے متعلق ضروری سامان درکار ہوگا فوری طور پر فراہم کیا جائے گا۔ مزید یہ کہ آئندہ چلنے والا پانی کا ٹن فل پریشر کے ساتھ فراہم کیا جائے گا، جس کی نگرانی متعلقہ انجینئرز خود کریں گے۔ چیئرمین بلدیہ ٹاؤن جناب عبدالکریم آسکانی نے اجلاس کے اختتام پر کہا کہ ہماری اولین ترجیح عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی ہے۔ انشاءاللہ واٹر اینڈ سیوریج کے تمام مسائل جلد حل کیے جائیں گے اور اللہ کے حکم سے ہر گھر تک پانی پہنچے گا۔
वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। लियाकताबाद में ज़ेर तामीर बिल्डिंग की दीवार गिरने से खवातीन जख्मी होने का मामला। पुलिस ने बिल्डर और SBCA अफसरान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुकदमा डायरेक्टर वस्ती जलील सिद्दीकी, असिस्टेंट डायरेक्टर समद, बिल्डिंग इंस्पेक्टर आमिर अली और बिल्डर शमशेर के खिलाफ दर्ज किया गया। मुकदमे के इंदराज के बाद पुलिस ने मुलजिम सईद समद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक मुद्दई फरहान की जानिब से लियाकताबाद में 6 मंजिल गैर कानूनी ज़ेर तामीर बिल्डिंग की दीवार गिरने से उसकी घर की दीवार को नुकसान पहुँचने की दरख्वास्त दी गई थी। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार ने पुलिस ट्रेनिंग सेंटर शहदादपुर में 181वें पाकिस्तान आउट तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की है। इस मौके पर वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का कहना था कि तरबियत की कामयाब तकमील पर रिक्रूट समेत उन तमाम को मुबारकबाद देता हूँ जिनकी मेहनत पूरे तरबियती सेशन में शामिल हाल रही है। आप अपने आज़म, जुर्रात और बहादुरी से मुल्क, समाज, दुश्मन और दहशतगर्द अनासर के अज़ाइम को शिकस्त देंगे। सोहराबगोट टाउन इंतजामिया की नाअहली ने टाउन को मसाइल के गढ़ में तब्दील कर दिया है। UC4 की जानिब से सोहराबगोट टाउन इंतजामिया की नाअहली पर एहतजाज किया गया। इस मौके पर इलाका मकीनों का कहना था कि टाउन इंतजामिया अवाम को रिलीफ फराहम करने में बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। इलाका मकीनों का मजीद क्या कहना था, आपको भी सुनवाते हैं। यहाँ पे बिजली है ही नहीं, बिजली का नाम निशानी नहीं, गटरे खुले हुए, ढकना है नहीं। यकीन करोगे अभी तक वो बाहर से मैं बड़ा पत्थर लेके आया हूँ, वो जो बैन होल है वो 15 फुट गहरा है, अभी भी पत्थर बाहर से लाके मैंने वो ढकना दिया। मैं बोल बोल के थक गया हूँ भाई, खुदारा बच्चे गिर जाएंगे, बच्चे मर जाएंगे। टाउन चेयरमैन तो लाला अब्दुल रहीम साहब हैं और UC चेयरमैन गुलहसन बुक्टी साहब हैं, वाइस चेयरमैन नूरजमान बुरफत साहब हैं। इलेक्शन के टाइम पे इन्होंने वायदे तो बहुत किए थे लेकिन वो वायदे वफा नहीं किए, उनको उन्होंने निभाया नहीं और नूर खान गोट को नज़रअंदाज कर दिया है। यहाँ पे सेवरेज का निज़ाम जो है नाकारा हो चुका है। आए दिन किसी न किसी का बच्चा किसी गटर में जो है ना गिर जाता है और मीडिया पर खबर चलती है लेकिन कुछ होता ही नहीं है। यहाँ पे अभी तक लाइट 3-4 घंटे, 1 घंटा भी लाइट चलती है, 2-3 घंटे लाइट बंद होती है। लाइट का मसला है, सड़कों का मसला है। आप देख रहे हो गलियों में जाके आप मायना करो, एक दो में ढक्कन आपको मिलेगा, बाकी ढक्कन नहीं है। आप चक्कर लगाओ, आपको पता चल जाएगा कि हम सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। ना पानी ना बिजली और गटर लेने रोज फटे पड़े, आए दिन कोई ना कोई बच्चा गिर जाता है। हमारा आला हुकाम से गुजारिश है, वही वो पेरिस आपके सामने है, ये आप देखो किचरे की ढेर लगे पड़े, ये गटर लेने खुले पड़े हैं। रोड का हमें आए दिन कुछ झूठे वायदे, आज तक ना रोड ना रास्ता। चलो वो तो नहीं, लाइट भी नहीं है हमारे पास, 24 घंटों में सिर्फ 2 घंटा 2.5 घंटा लाइट है। अलहमरा स्कूल एंड कॉलेज की जानिब से नताइज में नुमाया पोजीशन हासिल करने वालों में तकरीब का इनेकाद, जबकि इस मौके पर स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद साबिर और दीगर का कहना था कि ये यादगार दिन है कि बच्चों ने नताइज में नुमाया कामयाबी हासिल की है। इन नताइज में वालिदैन और स्कूल के असातिज़ा का भरपूर किरदार है। इन सब की काविशों और मेहनत से इतना अच्छा प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है। उनके साथ वालिदैन के हम मशकूर हैं कि तकरीब में बच्चों और वालिदैन की बड़ी तादाद मौजूद थी। कराची के इलाके कोरंगी नंबर 2.5 में फ़लस्तीनी अवाम से ज़ाहिर यकजहती के लिए इदारा जस्टिस ह्यूमन राइट्स ट्रस्ट की जानिब से लब्बैक अल जिहाद के उन्वान से इसराइल मुखालिफ रैली निकाली गई है। उलमा कराम, समाजी कारकुनान, ख़वातीन और बच्चों समेत इलाका मकीनों की बड़ी तादाद शरीक हुई। इदारा जस्टिस ह्यूमन राइट्स ट्रस्ट के तहत कोरंगी नंबर 2.5 में फ़लस्तीन में जारी इसराइली जारहियत के खिलाफ रैली का इनेकाद लब्बैक अल जिहाद के उन्वान से मुनक्किदा इस रैली में लोगों ने बैनर्स और प्लेकार्ड्स उठा रखे थे जिन पर इसराइल मुखालिफ नारे दर्ज थे। रैली में शरीक अफराद ने फ़लस्तीनी अवाम से इज़हार यकजहती करते हुए आलमी बरादरी से इसराइली मुजालिम का नोटिस लेने का मुतालबा किया। रैली में मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा कराम ने भी शिरकत की है और फ़लस्तीनियों पर ढाए जाने वाले मुजालिम की शदीद मज़म्मत की। शुरका का कहना था कि उम्मत मुस्लिमा को यकजा होकर इसराइली जारहियत के खिलाफ अमली इक़दामात करने होंगे।
चेयरमैन चनेसर टाउन फरहान गनी की जेर सदारत इजलास का इनेकाद हुआ, जिसमें पारसी गेट और उसके इतराफ के ताजिरान और दुकानदारों ने शिरकत की है। इस मौके पर दुकानों की हुदूद से तजावुजात के खात्मे, सफाई सुथराई और दीगर अहम उमूर पर भी गुफ्तगू की गई है। इस मौके पर चेयरमैन चनेसर टाउन फरहान गनी का कहना था कि हम किसी के कारोबार के खिलाफ नहीं, लेकिन हुदूद से तजावुज करने की इजाजत किसी को भी नहीं दी जाएगी। हम सब ने मिलकर टाउन की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करना है। कोशिश करें कि टाउन इंतजामिया से ताउन करें। टाउन की हुदूद में किसी किस्म की गैर कानूनी कामों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। टाउन चेयरमैन फरहान गनी ने आवाम और ताजिरान से अपील की कि टाउन की बेहतरी के लिए बेहतर तजावीज़ पेश करें ताकि टाउन को मजीद तरक्की दी जा सके। ANF का तालीमी इदारों और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मनशियात स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। हुकाम के मुताबिक 6 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके करोड़ों रुपए की मनशियात बरामद कर ली गई। कार्रवाइयां रावलपिंडी, पेशावर, गवादर, मानसेरा जबकि इन तमाम इलाकों में की गई है। कार्रवाइयों में गिरफ्तार मुल्जिमान के खिलाफ इंसदाद मनशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज भी कर दिया गया है। पाकिस्तान की नौजवान नस्ल आज तेजी से डिजिटल दुनिया का हिस्सा बन रही है। ये प्लेटफॉर्म्स जहां मालूमात, तफरीह और राब्ते का जरिया हैं, वहीं एक नया चैलेंज भी जन्म ले रहा है। मीडिया का गैर जरूरी इस्तेमाल नौजवानों की जहनी सेहत, तालीम और मौसरती रवैयों पर गहरे असरात भी डाल रहा है। आलिया नासिर की रिपोर्ट। दुनिया से जोड़ा है, लेकिन इसी दुनिया में वो खुद को तन्हा, मायूस और बेमकसद महसूस करने लगा है। एक तहकीक के मुताबिक हर तीसरा नौजवान दिन में 4 से 6 घंटे सोशल मीडिया पर सर्फ करता है, जिस पर जहनी दबाव, नींद की कमी, चिड़चिड़ापन और तवज्जो में कमी जैसे मसाइल बढ़ रहे हैं। सोशल मीडिया के बेतहाशा इस्तेमाल से समाजी दूरियां भी बढ़ गई हैं। अब दूर दराज के लोग मोबाइल के जरिए एक दूसरे के सामने तो हैं, लेकिन करीब ही मौजूद लोगों के दरमियान फासले हैं। माहिरीन के मुताबिक नौजवान में डिजिटल लिटरेसी की जरूरत है ताकि वो सोशल मीडिया के नुकसानात से वाकिफ हों। साथ ही वालिदैन को भी चाहिए कि बच्चों के सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर नजर रखें। सोशल मीडिया एक ताकतवर जरिया है, मगर उसका इस्तेमाल अगर होशमंदी से ना किया जाए तो ये फायदे के बजाय नुकसानदेह साबित हो सकता है।